देख रहे हैं जवाब हम लेंगे मियां तारिक के साथ। नाज़रीन इकराम, हमारी फौज के बारे में किसी शायर ने कहा था कि खुदा का शुक्र है मैदान से मुंह नहीं मोड़ा, सीने पे बाजू पे जख्म खाए हैं। क्योंकि हमारे जितने भी शहीद होते हैं हमेशा उनके सीनों पर ही जख्म होते हैं। और हमारे शोहदा की जो अगर दास्तान है, जिस तरह भट्ट साहब ने पहले बताया था कि इंडियंस ने कहा था कि ये एक बहादुर सिपाही या बहादुर अफसर की दास्तान है कि जिसने अपनी बहादुरी के वो जौहर दिखाए थे कि हमारा दुश्मन भी जो है वो उसकी बहादुरी से मुतासिर हो गया था। और ऐसी बेशुमार दास्तानें हैं हमारे शोहदा की कि हमारे दुश्मन जो है वो परेशान हो जाते हैं कि ये फौज के ये जो जवान है, ये अफसरान है, ये किस मिट्टी से बने हुए हैं, जिनके नजदीक मौत कोई मानी नहीं रखती, जिनके नजदीक मौत वो महबूबा है जिसको वो गले लगाने के लिए बेताब होते हैं, जो उनके लिए आइंदा के लिए निजात का, अगली दुनिया में या आखिरत में निजात का बायस बनती है। गजाला साहब, एक चीज मैं आपसे पूछना चाहूंगा, जिस तरह हमने पहले जिक्र किया कि नेटो की तरफ से भी अगर देखा जाए कि इंडिया में जो अफगानिस्तान में कार्रवाई उनकी चल रही है उसमें वो इतनी कामयाब नहीं। हमारी फौज ने दो कामयाब ऑपरेशन भी किए, लेकिन इसके बावजूद अमन अमान के क़याम में, अफगानिस्तान में अमन अमान के क़याम में पाकिस्तान की फौज का कलीदी किरदार ये रहा कि यहाँ से दहशतगर्दों का जाना और वहां से दहशतगर्दों का इधर आना रोक दिया गया। लेकिन इसके बावजूद नेटो अफवाज की जानिब से अफवाज पाकिस्तान पर हालिया वाकया जो सलाला चेक पोस्ट पे भी हमला किया, इस तरह के वाकयात क्यों होते रहते हैं? देखिए, पाकिस्तानी फौज जो है उसकी पीस कीपिंग जो है वो तो इंटरनेशनली रिकग्नाइज्ड है और पाकिस्तानी फौज दुनिया के हर हिस्से में मौजूद है पीस कीपिंग के लिए। और नेटो में भी जहां तक पाकिस्तान का रोल रहा है, सबसे फ्रंट का रोल रहा है, बहुत अच्छी इनकी कारकर्दगी है। लेकिन उसके बावजूद अनफॉर्चुनेटली जो अमेरिका या नेटो की फ्रेंडली फायर्स हैं उसमें सबसे ज़्यादा डेथ जो होती हैं वो पाकिस्तानियों ही की होती हैं। और अनफॉर्चुनेटली इन पाकिस्तानी फौजियों को कोई कंपनसेशन जो है पेंटागन की तरफ से नहीं मिलती है और ना वो रिकग्निशन होती है उनकी तरफ से, ना रिवॉर्ड होता है, दो कि वो ऑन जॉब ये सब कुछ कर रहे होते हैं और उनके साथ ये हुआ होता है। हालांकि यही सिचुएशन अगर बरतानिया के साथ पेश आई थी जब इराक में, और उसमें सिर्फ रोड एक्सीडेंट था अमेरिकन फौज की तरफ से, तो उनको कंपनसेशन दी गई पेंटागन की तरफ से जो कि मिलियंस में थी। इसी तरह से अफगानिस्तान में जब उनका हेलीकॉप्टर जो था उसको फ्रेंडली फायर के तहत गिराया गया तो उसमें भी उनको 1.3 मिलियन पाउंड्स दिए गए कंपनसेशन में। और ये जो है कि यूएसए का फॉरेन क्लेम्स एक्ट है उसके तहत उन्होंने दिया कंपनसेशन। जबकि अनफॉर्चुनेटली पाकिस्तानी फौजी अगर कहीं पे भी शहीद होते हैं इनकी फ्रेंडली फायर्स की वजह से या कॉम्बैट नहीं कर रहे, फ्रेंडली फायर तो नहीं था, सलाला चेक पोस्ट पे हमला जो था वो तो यकीनन एक साजिश की कॉन्फ्रेंसी थी। मैं यही बात आपसे कह रही हूँ कि अगर फ्रेंडली फायर में आप कंपनसेशन दे रहे हैं और उसको रिकग्नाइज कर रहे हैं और अपनी फॉल्ट तस्लीम कर रहे हैं, तो जहाँ डायरेक्ट अटैक है, डायरेक्ट आपका एक्शन है, तो उसमें तो फिर मेरा ख्याल है कि ये चीज और ज्यादा क्लियर हो जाती है। हमारी फौज ने जो कुर्बानियां दहशतगर्दी खिलाफ, ये जो हमने एक जंग में फ्रंटलाइन स्टेट का किरदार अदा किया, इतनी ज्यादा कुर्बानियां दी हैं कि नेटो फोर्सेस ज्यादा हैं, हमारे जवान और अफसरान ज्यादा शहीद हुए हैं, हमारे सिविलियंस बहुत ज्यादा शहीद हुए हैं। इसके बावजूद वो इसको क्यों रिकग्नाइज क्यों नहीं करते? उसकी वजह शायद हमारी अपनी जो गवर्नमेंट है उसकी वीक पॉलिसीज हैं और उनका कमजोर स्टैंड है। पहले इन्होंने यही काम बरतानिया के साथ भी किया कि वहाँ पे भी उन्होंने अपना फॉल्ट रिकग्नाइज नहीं किया, उन्होंने अपॉलॉजी नहीं की, कुछ भी नहीं किया। लेकिन वहाँ के प्राइवेट लॉयर्स जो थे उन्होंने इस केस को टेकअप किया और उन्होंने आखिर इतने अरसे के बाद इस बात को तस्लीम करवाया, उन्होंने उसको अपोलोजाइज भी किया, रिकग्नाइज भी किया, कंपनसेट भी किया। तो अगर हमारी गवर्नमेंट जो है वो इस बात को चेकअप करे, स्ट्रांगली चेकअप करे, तो कोई वजह नहीं है कि हमें ये जो रिकग्निशन है वो ना मिले। ये बात नहीं है कि बात पैसों की, ये कंपनसेशन की नहीं है। हमारी फौज कभी पैसों के लिए नहीं लड़ती है और ना उनकी फैमिलीज जो है वो कभी इस बात के लिए कहती हैं कि उनको कंपनसेट किया जाए। लेकिन बात उसूल की है, जहां अगर नेटो की अफवाज जो हैं एक साथ काम कर रही हैं, एक साथ अगर पीस कीपिंग कर रही हैं, उसमें से कुछ को आप अपने अगर थोड़ा सा इंजरी भी आप उसको देते हो तो उसको रिकग्नाइज करते हो, अपॉलॉजी करते हो और कंपनसेट करते हो। दूसरी तरफ वो लोग जो अपनी जानें दे रहे हैं और आप ही के हाथों दे रहे हैं, आप ही के हाथों जानो दे रहे हैं, तो उसके जान देने पे आप उसको अपॉलॉजी भी नहीं करते हो, आप उसको कंपनसेट भी नहीं करते हो, आप उसको रिकग्नाइज भी नहीं करते हो। फिर उनकी जितनी सर्विसेज हैं उन पे आप उनको और फोर्स भी कर रहे हो तो कि डू मोर। ठीक है, मतलब ये कब तक रहेगा? हमारी फौज जितनी खिदमत, जितनी कुर्बानियां हमारी फौज दे रही है, हमारे जवान जितनी कुर्बानियां दे रहे हैं,
کیا دیکھتے ہیں کہ کیا ہم مزید ڈو مور کریں گے تب جا کے امریکہ خوش ہوگا یا اب ہمیں اسٹاپ کر دینا چاہیے؟ دیکھیں ہم اگر قربانیاں دے رہے ہیں تو لیٹ می کریکٹ یو، ہم امریکہ لیے قربانیاں نہیں، ہم اپنے دفاع کے لیے، ہم اپنے دفاع کے لیے کر رہے ہیں، اپنا ملک کو محفوظ کرنے کے لیے کر رہے ہیں، اور ہمارے جو لوگ ہیں ان کے مستقبل کو محفوظ کرنے کے لیے کر رہے ہیں۔ ویسے بھی دیکھیں بات یہ ہے کہ جب کوئی شخص فوج میں داخل ہوتا ہے اس کے پاس دو آپشن ہیں، اس کو پتا ہے کہ میرے ساتھ کیا ہونا ہے، یا وہ غازی بن کے لوٹتا ہے یا شہید بن کے لوٹتا ہے۔ میرا صرف آپ کے اس چینل سے یہ کہنا ہے کہ پاکستان کی فوج جو ہے بہت ہی مشکل اور حالات میں اپنے پرفارمنس دے رہی ہے، قربانیاں دے رہی ہے، لیکن یہ جو آج کل ہمارے کچھ نجی چینلز ہیں جنہوں نے اپنی دکانیں سجائی ہوئی ہیں، جس میں کہ سوائے ان کے پاس اور کوئی سبجیکٹ نہیں ہے، فوج پر تنقید کرتے ہیں، ان کے پلاٹوں کی باتیں کرتے ہیں، ان کی مراد کی باتیں کرتے ہیں، ان سے صرف میں یہ چاہتا ہوں کہ یہ تنقید جو ہے اگر وہ اچھے الفاظوں سے یاد نہیں کر سکتے تو ان کو یہ کہنے کا بھی حق نہیں دیا جا سکتا۔ ایک عام سولجر جو ہے وہ 20,000 فٹ کی بلندی پہ جا کے کام کر رہا ہے، اپنے گھر سے دور ہے، ماں سے دور ہے، بیوی سے دور ہے، بچوں سے دور ہے، اور کسی کو پتہ بھی نہیں ہے، کیونکہ جب وہ جاتا ہے تو وہ کہہ کے جاتا ہے کہ ماں میں شاید شہید ہو کے لوٹوں۔ ان کے جو احساسات ہیں اس کی فیملی کے، وہ منی میں کمپنسیٹ نہیں کی جاتے، اس میں منی کے اندر اس کو ویلیو نہیں دی جاتی۔ میں ایک چیز پوچھنا چاہوں گا، آج یوم شہداء کے موقع پر قوم کو کیا میسج دیں گے؟ قوم کو صرف یہ میں نے کہنا ہے کہ آپ کی بہادر افواج جو ہیں، آپ ان کے کاموں کو، ان کے کارناموں کو اپریشیٹ کریں ان کو، اور ان پر بلا جواز تنقید نہ کریں۔ اس سے کیا ہوتا ہے، دیکھیں اگر آپ بلا جواز تنقید کرتے رہیں گے، ایک طرف تو وہ اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کر رہے ہیں، اوپر سے آپ ان پہ تنقید بھی کرتے ہیں، تو اگر آپ ان کا مورال ڈاؤن ہوگا۔ ہاں، تنقید کر کے پھر کیا ہوتا ہے کہ فوج کا مورال ڈاؤن ہوتا ہے۔ ضلع مان صاحبہ کیا میسج دیں گی قوم کو آج کے یوم شہداء کے موقع پر؟ یوم شہداء کے موقع پر میں یہی کہوں گی کہ ہم فوج سے ہیں اور فوج ہم سے ہے، ہم ایک دوسرے کو الگ الگ نہیں کر سکتے ہیں۔ تو اگر ہم یہ چاہتے ہیں کہ فوج اسی طرح سے وطن کا دفاع کرتی رہے، ہمیں اسی طرح سے رات کو سکون کی نیند دیتی رہے، تو پھر ہمیں بھی اپنا فرض ادا کرنا ہوگا، پازیٹیولی فوج کے ساتھ کھڑا ہونا ہوگا، اور پازیٹیو میسج جو ہے ان کے لیے کنوے کرنا ہوگا، تاکہ وہ اس بات کو محسوس کر سکیں کہ اگر ہم ان کے لیے یہ سب کچھ کر رہے ہیں تو یہ لوگ اس کو اپریشیٹ کر رہے ہیں، قوم ہمارے ساتھ ہے۔ بالکل۔ کرنل مختار احمد بٹ صاحب، میں آپ کا بڑا مشکور ہوں۔ ناظرین کرام، یقیناً شہید کی جو موت ہے وہ قوم کی حیات ہے۔ آج ہم اگر آزادی کے سانس لے رہے ہیں تو انہی شہیدوں کی یہ آزادی جو ہے انہی شہیدوں کی مرہون منت ہے کہ جن کی شہادتوں کی وجہ سے آج ہمارا وطن عزیز جو ہے آزاد ہے، اور ہم آزاد وطن کی آزاد فضاؤں میں سانس لے رہے ہیں، اور یقیناً یہ بہت ہی قابل احترام ہے ہمارے لیے، بہت ہی لائق تحسین ہے۔ ہم ان کو جتنا خراج عقیدت پیش کر سکیں وہ ہمارے لیے کم ہے، لیکن ہمیں ایک ضرور کرنا چاہیے کہ ان شہداء کی فیملیز کا خیال رکھنا ہوگا، ہمیں ان شہداء کے ساتھ کھڑے ہونا ہوگا، بلکہ اپنی افواج کے ساتھ کھڑے ہونا ہوگا، کیونکہ جب تک ہم فوجیں جو ہیں وہ صرف اپنے اسلحے کے زور پہ نہیں لڑتی، وہ اپنی قوموں کے جذبے پر لڑتی ہیں، جس کی وجہ سے قوم جو ہے اس وقت اگر فوج کے ساتھ ہوگی تو یقیناً یہ ہماری جو عظیم اور قابل فخر فوج ہے یہ یقیناً ہمارے وطن کا دفاع بھی کرتی رہے گی۔ ہمارے جو مشکلات آتی ہیں، سیلاب، زلزلے، اس طرح کی، جن میں یہ آ کے ہمیں ٹیک اپ کرتی ہے ہمارے سارے مسائل کو، اور اس مشکلات کی مشکل کی گھڑی میں وہ عوام کے ساتھ کھڑی ہوتی، اسی طرح ہمیں بھی اپنی فوج کے ساتھ کھڑا ہونا ہوگا، جس سے یقیناً یہ ہوگا کہ ہمارا ملک اور ہماری فوج دونوں ترقی کریں گے۔ اس کے ساتھ ہی اپنے میزبان میاں طارق کو اجازت دیجیے۔ اللہ نگہبان، پاکستان زندہ باد۔